अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मोहम्मद फैज़ान अब्बासी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस वक्त यंगस्टर में एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि 9-10 के स्टूडेंट्स के ऊपर मुश्तमिल है। अच्छा, अब जो है आज 9th क्लास के एग्ज़ाम्स कंप्लीट हो गए। इसी तरीके से कल जो है लास्ट पेपर है मैट्रिक क्लास का। उसके बाद ये 9th और 10th क्लास के जो स्टूडेंट्स होंगे ये एक थोड़े लंबे टाइम के लिए फ्री हो जाएंगे। प्लस जून जुलाई की भी छुट्टियां आ रही हैं, तो इस वक्त भी स्टूडेंट्स जो है वो फ्री होते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा भी हो रहा होता है कि ज़्यादातर जो है वो तफरीहों के लिए इधर उधर घूमने चले जाते हैं फैमिलीज़ के साथ, या फिर जो रुझान आता है वो ये आता है कि उनको इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स करा दिए जाएं। आज की वीडियो के तवज्जुह से मैं ये बात कहना चाहूँगा कि इंग्लिश लैंग्वेज के मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन क्यों ना इन छुट्टियों में या फिर 9-10 के एग्ज़ाम्स के बाद बच्चों को आप स्किल डेवलपमेंट की साइड पर लेके जाएं। आप उनको कोई हुनर सिखाइए। लाजमी नहीं है कि उनको इंग्लिश अगर बेहतरीन आती है तो सिर्फ़ और सिर्फ इंग्लिश की बिहाफ के ऊपर वो कहीं अच्छी जॉब हासिल कर लेंगे। लेकिन अगर उनके पास कोई हुनर है, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, अगर उनको हुनर आता है तो वो ज़रूर कामयाब हो सकते हैं। अच्छा, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा अलमिया, इवन अलमिया इस लेवल का है कि आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब कहते हैं कि मैं अपने मुकदमे की जो भी मैं सुनाता हूँ, जो भी मैं समरी करता हूँ, तो जब मैं देखता हूँ तो जो बात मैंने कही होती है, जो भी मैंने फैसला सुनाया होता है, वो थोड़ा डिफरेंट होकर सामने आ रहा होता है। मतलब मेरे लफ्ज़ों की हेर फेर हो जाती है, मेरे लफ्ज़ों का मतलब बदल जाता है। इसी तरीके से कुछ अर्सा पहले साबका चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब ने भी ये कहा कि मैं फैसला कुछ सुना रहा होता हूँ, लेकिन जब मैं देखता हूँ तो बाद में मुझे पता लगता है कि मेरे ही अल्फाज जो थे, जो मैंने कुछ और कहे थे, इसका मतलब कुछ और निकाला गया है। तो जाहिर सी बात है, जब फैसले अंग्रेज़ी ज़ुबान में सुनाए जाएंगे, अंग्रेज़ी ज़ुबान में लिखे जाएंगे, तो उसका तर्जुमा चेंज हो सकता है। क्यों ना फैसले भी उर्दू ज़ुबान में समझाए जाएं, उर्दू ज़ुबान में दिए जाएं। जब पॉलिटिशियंस को, जो सियासतदान है, जब वो अपनी तकरीर करते हैं तो उर्दू ज़ुबान में करते हैं। जब हम अपनी फैमिलीज़ में, अपने घर में बात कर रहे होते हैं, उर्दू ज़ुबान में करते हैं। अपने दोस्तों से बात करते हैं, उर्दू ज़ुबान में करते हैं। इवन हमें अपनी कोई फीलिंग्स शेयर करनी हो, हमें अपने जज्बात का इजहार करना हो, तो हम उर्दू ज़ुबान में करते हैं। तो फिर ऐसा क्या मसला है कि जब पढ़ाई की बात आती है तो हम सारा फोकस इंग्लिश पे कर रहे होते हैं। हम जो है तमाम जो है स्किल्स को साइड में कर देते हैं, हम तमाम टेक्निकल चीज़ों को साइड में कर देते हैं। हमारा एक फोकस है कि किसी तरीके से हम अपने स्टूडेंट्स को, हम अपने बच्चों को सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश सिखाएं। तो आज मैं इस वीडियो के तवज्जुह से यही बात कहना चाह रहा हूं कि हमें अपनी कौमी ज़ुबान के ऊपर फोकस करना होगा। और यकीन जानिए, जिस दिन हमने अपनी कौमी ज़ुबान के ऊपर फोकस किया, उस दिन हम तरक्की भी करना शुरू कर देंगे। आधा तीतर और आधा बटेर वाली कहानी नहीं होगी। उसकी वजह यह है कि जब एक ज़ुबान हमारी है ही नहीं, हम ज़बरदस्ती बच्चों को फोकस कर रहे हैं, हम ज़बरदस्ती उस ज़ुबान के पीछे लगे हुए हैं हुनर को छोड़कर। क्यों ना हम हुनर के पीछे लगें और हुनर में आगे बढ़ें, ना कि एक ज़ुबान के पीछे लग के। मैं ये नहीं कहता कि आप इंग्लिश ना सीखें। जिस तरीके से अरबिक है, यूनिवर्सिटीज़ में अरबिक लैंग्वेज कोर्स कराए जाते हैं, ऑप्शनल में दी जाती है, और मुख्तलिफ ज़ुबानें हैं, पारसी है, मुख्तलिफ ज़ुबानें हैं, चाइनीज़ है। मतलब ये लाजमी नहीं है, बेशक आप सीखना चाहें आप सीखिए, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये लाजमी नहीं है कि मार पीट कर बच्चे को ज़बरदस्ती हमने सिखानी है। जब हमारी कौमी ज़ुबान उर्दू है तो फिर हम किसी और ज़ुबान के पीछे क्यों भाग रहे हैं? हमें अपनी ज़ुबान पे फ़ख्र होना चाहिए। और जब बात फ़ख्र की आई तो मैं इसी चीज़ पे बड़े फ़ख्र के साथ एक बात कहूँ। बेशक मैं किसी तंजीम को रिप्रेजेंट नहीं करता, फिर वो कोई सी भी तंजीम हो, लेकिन 22 तारीख को जब बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं, उसके सिलेक्टेड नुमाइंदगान ने हल्फ लेना था, तो हल्फ लेते वक्त इंग्लिश में हल्फ लिया जा रहा था। तो वहाँ पर हाफिज़ नईमुर रहमान साहब भी मौजूद थे जिन्होंने हल्फ लेना था अपना। तो उस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर साहब हासिम हंगवार साहब जो है वो कहते हैं कि हाफिज़ साहब कोई मसला नहीं है, आप बस रिपीट करते जाइए, मतलब इंग्लिश कोई मुश्किल नहीं है, हम जो बोल रहे हैं बस आप रिपीट करते जाएं। तो बड़ी ज़बरदस्त बात कही हाफिज़ साहब ने, हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने। उन्होंने कहा कि मुझे इंग्लिश आती है, बेशक आप इंग्लिश में बोलें, लेकिन मैं
جو حلف لوں گا وہ اردو میں ہی لوں گا کیونکہ میری قومی زبان اردو ہے. بے شک وہ میئر آتے ہیں یا نہیں آتے شہر کراچی کے، لیکن ان کے اس اقدام سے ہمیں لگا کہ شاید اگر وہ اپوزیشن میں آتے ہیں تو بھی، اور اگر وہ میئر آتے ہیں تو بھی وہ بہت ساری چیزوں کا خیال کرتے ہوئے بہت سارے پازیٹیو کام کریں گے، کیونکہ جو شخص اپنی زبان کی اہمیت کو سمجھتا ہے وہ بہت سارے فرائض جو کہ ہمارے قومی فریضے ہیں ان کو بھی سمجھے گا. تو یہاں پر میں صرف اور صرف فوکس یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب چائنا ہمارے بعد آزاد ہوا، اور اس وقت جب چائنا آزاد ہوا تو ان کے جو حکمران تھے ماؤ زے تنگ صاحب، انہوں نے کہا کہ جو بھی تعلیم دی جائے گی، جو بھی ہنر سکھایا جائے گا، سب جو ہے وہاں کی زبان میں ہوگا، مطلب چائنیز زبان میں ہوگا. اس وقت ایسا نہیں تھا کہ انگلش پڑھائی جا رہی تھی یا کوئی اور سی زبان پڑھائی جا رہی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ چائنا نے دیکھتے ہی دیکھتے بہت اسپیڈ میں ترقی کی، بہت تیزی سے ترقی کی، اور آج چائنا پوری دنیا میں چھایا ہوا ہے. وجہ یہ ہے کہ وہ زبردستی کسی دوسری زبان کو لاگو نہیں کرتے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ایون کہ ہم CSS کا ٹیسٹ بھی دیتے ہیں تو اس کے اندر بھی ہمیں انگلش کا سہارا لینا پڑتا ہے. ہم کہیں انٹرویو میں جاتے ہیں تو ہمیں انگلش کا سہارا لینا پڑتا ہے، جبکہ انگلش ایک زبان ہے. آپ ایک زبان کی بنیاد پہ کسی کی بھی مہارت کا، کسی کی بھی قابلیت کا اندازہ نہیں لگا سکتے. لیکن یہاں پہ بڑے افسوس کی بات ہے، بہت سارے اداروں میں، تمام اداروں میں نہیں لیکن بہت سارے اداروں میں جو بات ہو رہی ہوتی ہے وہ انگلش میں ہو رہی ہوتی ہے، انٹرویوز انگلش میں. ایون تو اب تو بہت سارے گورنمنٹ ایسے ادارے ہیں جہاں پہ نوٹیفیکیشنز بھی آ رہے ہوتے ہیں تو انگلش میں آ رہے ہوتے ہیں. جب قومی زبان اردو ہے تو انگلش میں نوٹیفیکیشن دے کے کون سے ہمارے کندھے پہ ستارے لگ جائیں گے، یا ہم ایسی کیا ترقی کر لیں گے. میرا اس ویڈیو کے توسط سے حکام بالا سے یہی ایک مطالبہ ہے، یہی ایک درخواست ہے کہ اپنی تہذیب اور اپنی زبان پہ فخر کیجئے. ہماری زبان اردو ہے تو اردو پر ہی فخر کیجئے. کوشش کیجئے کہ آپ جو نوٹیفیکیشنز ہیں، آپ کے جو لیٹرز ہیں، آپ کی جو خط و کتابت ہے وہ انگلش کی بجائے اردو میں ہی ہو. بہت سارے عدالتی معاملات ہیں جو کہ انگلش کے اندر تحریر ہو رہے ہوتے ہیں، جبکہ آپ کو بات بتاؤں سن 2000 سے پہلے ایون کہ جو لاء کی پریکٹس بھی تھی وہ زیادہ تر اردو میں ہی کرائی جاتی تھی. آپ کے پاس بکس موجود تھیں، بہت ساری چیزیں تھیں، ایون کہ مطلب اردو میں سمجھایا جاتا تھا. وہ آپ کی مرضی کہ آپ انگلش میں اٹیمپٹ کرنا چاہیں، وہ آپ کی مرضی کے اوپر ہوتا تھا. لیکن اب تو جس طریقے سے ہمارے اوپر زبردستی انگلش کو لا کے لاگو کر دیا گیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ چاہے اسکولز ہوں چاہے کالجز ہوں، مطلب ہیوی فیس پے کر رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ ہمارے بچے انگلش اچھی بول سکیں. مطلب ہمیں اس ذہنی غلامی سے باہر آنا ہوگا، ہمیں اپنی زبان پہ فخر کرنا ہوگا. جس دن آپ میری اس ویڈیو کو یاد رکھیے گا کہ جس دن ہم اپنی زبان پہ فخر کرنے لگیں گے، جس دن ہم اپنی بات اردو میں سمجھانے لگیں گے، جس دن ہم اپنی میسج اردو میں کنوے کرنے لگیں گے، جبکہ دنیا کی 7ویں بڑی زبان ہے اردو، دنیا اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہی ہے، لیکن ہمارے اپنے ہی ملک میں اردو بولنے میں ایک قباحت آ رہی ہے یا شرم محسوس ہو رہی ہے. تو اس چیز کے اوپر نظر ثانی کی جائے کہ اس وقت ہم نہ چاہتے ہوئے بھی انگریزی کے غلام بنتے جا رہے ہیں. تو اس چیز کے اوپر دیکھا جائے اور اپنی زبان پہ فخر کرتے ہوئے تمام خط و کتابت، تمام ٹیسٹ اور یہ تمام چیزیں اردو میں کنورٹ کی جائیں، اور بچوں پہ زبردستی انگلش لاگو نہ کی جائے. اور ان چھٹیوں میں، یہ جو بھی گرمیوں کی چھٹیاں ہیں، چاہے وہ جون جولائی کی کہہ لیں یا 9-10 کے اسٹوڈنٹس کی کہہ لیں، ان چھٹیوں میں بچوں کو زبردستی انگلش سکھانے کی بجائے کوئی ہنر سکھایا جائے. جزاک اللہ.